अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 14 जून 2026 है और आज सुबह भी 9 बजे जो मैंने आपके सामने व्लॉग पेश किया उसके अंदर कुछ स्टनिंग डेवलपमेंट्स, कुछ स्टनिंग प्रेडिक्शंस आपके सामने पेश की। और अक्सर आप में से कुछ लोग ये सवाल पूछते थे ना, पिछले साल सितंबर और अक्टूबर में मैंने ये प्रेडिक्शन की थी कि पाकिस्तान के जायचे में एक अचानक दिल दहला देने वाली एक शॉकिंग न्यूज़, एक हादसाती खबर के हवाले से बहुत ज़्यादा इंडिकेशंस नज़र आ रहे हैं। और अक्सर लोग ये सवाल पूछते थे कि आखिर ये इंडिकेशंस किस हवाले से, क्या प्रोबेबिलिटीज़ नज़र आती हैं, क्या इम्कानात नज़र आते हैं, क्या अंदाज़न ये कब तक हो सकती है। और आज सुबह भी मैंने आपको पाकिस्तान के जायचे के अकॉर्डिंग बताया कि 20 और 21 जून टू ऑनवर्ड अगस्त के दरमियान इस इवेंट के चांस बहुत ज़्यादा नुमाया नज़र आते हैं। लेकिन कुछ लोग फिर भी इसको हमेशा की तरह फिक्स समझ लेंगे, हालांकि प्रोबेबिलिटीज़ या इम्कानात का मतलब इम्कानात होता है, कुछ आगे या पीछे भी हो जाता है। हतमी वक्त का तयन ओबियसली अल्लाह ताला की ज़ात को ज़ेब देता है, लेकिन शायद कुछ लोगों का ये अकीदा नहीं है कि अल्लाह ताला आलिमुल गैब है और अल्लाह ताला हर चीज़ को बखूबी जानते हैं कि कब क्या होना ज़्यादा बेहतर है। कुछ लोग शायद नंबर्स को नाउज़ुबिल्लाह खुदा की वहदानियत या खुदा की कुदरत से ज़्यादा सुपीरियर समझने लग जाते हैं। तो मेरा व्लॉग ऐसे जाहिलाना या तो हम परस्ताना अकायद के हामिल लोगों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन बहरहाल अगर न्यूमरोलॉजी एज ए साइको एंथ्रोपोलॉजी एनालिसिस किया जाए, पाकिस्तान का जायचा या कैलकुलेशंस फाइंड आउट की जाए, तो वाज़े तौर पर नज़र आता है कि पाकिस्तान के जायचे में वो सडन इवेंट, वो शॉकिंग इवेंट, वो दिल दहला देने वाला इवेंट ऐसे नज़र आता है कि जैसे 20 और 21 जून से अगस्त के दरमियान उसकी कंपैटिबिलिटीज़ या उसकी प्रोबेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा नुमाया नज़र आती हैं और दिन ब दिन वो प्रोबेबिलिटीज़ बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ इस वक्त अब दोपहर के तकरीबन 4 बजे के करीब मैं ये दोबारा व्लॉग करने लगा हूँ, लेकिन आज 14 जून 2026 के अकॉर्डिंग कुछ और भी डेवलपमेंट्स नज़र आ रही हैं। ऐसा नज़र आता है कि कुछ लोग पाकिस्तान में आने वाले दिनों के अंदर जो सडन या शॉकिंग डेवलपमेंट्स या चेंजेस होने वाली हैं उसके बाद तरजीह देते हुए नजर आएंगे कि किसी तरह खुदारा हमें वादा माफ गवाह बना लो, खुदारा हमें हमारी गवाही को कबूल कर लो, हमें कुछ ना को, हमें इबरतनाक अंजाम से बचा लो। उसमें से शायद कुछ अदलिया के हवाले से भी लोग हो सकते हैं, कुछ वो लोग भी हो सकते हैं जिन्होंने पब्लिक मैंडेट की तौहीन की, वो लोग भी हो सकते हैं जिन्होंने मुल्की मफादात को वायोलेट करने की पूरी कोशिश की। लेकिन बहरहाल ये सब कुछ कब होगा? जब एक शॉकिंग इवेंट होगा, जब एक सडन इवेंट होगा, जब एक किक ऑफनेस होगी या किसी को रिप्लेस किया जाएगा या किसी को फोर्सफुली डिप्लेसमेंट किसी की नज़र आती है, व्हाट्सोएवर जब भी होगा उसके बाद आपको ये तमाम तर चीज़ें होती हुई नजर आएंगी। और अगर इन्हीं प्रोबेबिलिटीज़ के अकॉर्डिंग बात की जाए तो ऐसा नज़र आता है कि एक शख्स के हवाले से अगर मैं बात करूं कि एक शख्स के हवाले से जिसके बारे में पूरे पाकिस्तान के अंदर ये मशहूर है कि उसने अदालती कार्रवाइयों को लाइव टीवी पर चलवा कर अपना भी मजाक बनवाया और अपने साथियों का भी मजाक बनवाया। उस शख्स के बारे में ये भी मशहूर है कि उसने पीटीआई जैसी अवामी जमात से, उसके इंतखाबी निशान से उस पार्टी को महरूम किया। उसके ऊपर और भी तरह तरह के इल्ज़ामात हैं। कोई कहता है कि वो साहब नाउज़ुबिल्लाह खुद को शायद काजी उल हाजात समझते थे, कोई कहता है कि वो अवामी गैज़ो गज़ब से बचने के लिए जब रिटायर हुए तो उन्होंने लंदन का रुख कर लिया ताकि कोई उनको कुछ कह ना सके। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि लंदन में भी वो पाकिस्तानियों से छुपते फिरते हैं, अपना मुंह छुपाते फिरते हैं। कुछ लोग उनकी फेवर में बोलते हुए यहाँ तक भी कहते हैं कि वो तो महज एक पपेट थे, उनको दर हकीकत यूज़ किया जा रहा था या मैनुपुलेट किया जा रहा था पीटीआई के खिलाफ, बिल्कुल इसी तरह जैसे उनके एक साबका कोलीग को नून लीग के खिलाफ भी यूज़ किया जाता रहा। लेकिन खैर ये तरह तरह की बातें, तरह तरह के आर्ग्यूमेंट, जितने मुंह उतनी बातें, ये तो हम सुनने को मिलते हैं। लेकिन ये भी यहाँ पर बता दूं कि वो साहब इस वक्त लंदन में मुकीम हैं, लेकिन न्यूमरोलॉजिकली ऐसा नज़र आता है, इस तरह के इंडिकेशंस नज़र आते हैं। उनका बर्थ चार्ट देखा जाए ज़ोरोआस्ट्रियन स्कूल ऑफ न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग, उनके नाम के अकॉर्डिंग अगर कैलकुलेशंस की जाएँ तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे उनको सोए हुए को किसी ने जगाया और किसी ने जगा कर कहा, बल्कि यहाँ पे ये भी कहना मुनासिब होगा कि सोए हुए को जगाया और जगा कर बाकायदा तौर पर बिठाया गया और ये भी कहा गया, ये मैसेज कन्वे किया गया कि तुमने अब तक जो कुछ किया है तुम अब उसके इबरतनाक अंजाम का वेट करो, अब तुम इबरतनाक दिनों का इंतज़ार करो, अब तुम्हारे इबरतनाक दिन बहुत ज़्यादा करीब आते जा रहे हैं। अब तुम जब दुनिया से जाओगे तो तब भी लोग तुमसे नफ़रत करेंगे और अगर तुम जियोगे
ہوئے بھی تو تمہارے دن آنے والے دنوں میں بہت زیادہ کٹھن ہوتے جا رہے ہیں، اور تم چاہے اب جو مرضی آرگیومنٹ دینا، جب تم دن بدن اب ایکسپوز ہونے کی کیفیت میں جاؤ گے تو تمہارے نیریٹیوز کو، تمہارے آرگیومنٹس کو اب کوئی بھی ویٹیج نہیں ملے گا، پلس ان کو اس کو یہ بھی کنوے کیا گیا کہ ان قریب تم زبردستی یا فورسفلی پاکستان واپس لوٹائے جانے والے ہو، اور تم نہ بھی چاہو گے پھر بھی تمہیں پاکستان جانا ہی پڑے گا، اور پھر دیکھنا کہ تمہارے بارے میں کیا کیا خبریں چلتی ہیں۔ اور یہاں پر میں امکانات کے اکارڈنگ جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ 20 اور 21 جون کے بعد ایک حادثاتی خبر، ایک شاکنگ ایونٹ، ایک سڈن ایونٹ، ایک دل دہلا دینے والے ایونٹ کے حوالے سے جو پروبیبلٹیز نظر آ رہی ہیں 20 اور 21 جون ٹو اگست، کسی بھی وقت وہ ایونٹ ہو سکتا ہے، کچھ پہلے بھی ہو سکتا ہے، کچھ بعد میں بھی ہو سکتا ہے، حتمی وقت کا تعین تو اوبویسلی اللہ تعالیٰ کی ذات کو زیب دیتا ہے، لیکن اس کے بعد، اس شاکنگ ایونٹ کے بعد جب بھی یہ ایونٹ ہوا، اس کے بعد جو پاکستان کے اندر ایک کلچرل ریولوشن کی ویو سٹارٹ ہوگی، ایک ایسا کلچرل ریولوشن جو چائنا اور ایران کے کلچرل ریولوشن سے بھی بہت زیادہ بڑھ جائے گا۔ اس کے بعد یہی صاحب آپ کو کہیں نہ کہیں منت سماجت کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ مجھے وعدہ معاف گواہ بنا لو، مجھے مینوپولیٹ کیا گیا، مجھے فورس کیا گیا، مجھے کہیں سے ڈائریکشنز آ رہی تھی، میرا کوئی ایگوئسٹک ایٹیچیوڈ نہیں تھا، میں کسی کے خلاف نہیں تھا، میرے دل میں کسی کا تعصب نہیں تھا، میں تو مجبور تھا، میرے سر پر تو تلوار رکھی ہوئی تھی، میرے سر پر تو جوتے تھے، لیکن ان کے آرگومنٹس کو پھر بھی کوئی نہیں مانے گا، اور لوگ ان پہ مسلسل لان تان کرتے رہیں گے۔ اور اسی طرح کا ایک اور ایونٹ بھی نظر آتا ہے اسی کلچرل ریولوشن کے دوران، ایک اور صاحب بھی وعدہ معاف گواہ بننے کی پوری کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ صاحب جو اپنے وقت میں، اپنے دور اقتدار میں اپنے آپ کو کسی سلطنت کا راجہ سمجھتے تھے، اور انہوں نے بھی پی ٹی آئی کے حوالے سے، پبلک مینڈیٹ کے حوالے سے کچھ ایسے فیصلے کیے، پورے پاکستان کے الیکٹورل سسٹم کو جس طرح سے مینوپولیٹ کیا، وہ بھی آپ کو آنے والے دنوں کے اندر اس کلچرل ریولوشن کے دوران، جو کہ ایک شاکنگ ایونٹ کے بعد ہونا ہے، اس کے دوران میں منتیں سماجتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ خدا را مجھے وعدہ معاف گواہ بنا لو۔ لیکن ان صاحب کے بارے میں جو کسی سلطنت کا خود کو راجہ سمجھتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ وہ تو کسی کو آنسریبل ہی نہیں ہے، بلکہ پوری کی پوری پاکستانی عوام کو بھی آنسریبل نہیں ہے، ان کے حوالے سے جولائی اور اگست 2023، آج سے 3 سال پہلے ہی میں ولاگ کر چکا ہوں، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے اندر اگر آرٹیکل 6 یا اس سے ملتا جلتا کوئی قانون کسی کے اوپر اپلائی ہوا تو وہ اسی شخص کے اوپر اپلائی ہوگا جو پاکستان کے اندر خود کو کسی سلطنت کا راجہ سمجھتا ہے۔ لیکن بہرحال ہر دو صورتوں کے اندر پاکستان کے اندر کلچرل ریولوشن تو سٹارٹ ہونا ہے، اور وہ کلچرل ریولوشن چائنا اور ایران کے کلچرل ریولوشن سے بڑھ کے ہوگا۔ پہلے آپ اس حوالے سے مصنوعی خبریں سنیں گے، لیکن ایک شاکنگ ایونٹ، ایک سڈن ایونٹ، ایک دل دہلا دینے والا ایونٹ، جس کے حوالے سے میں بارہا کہتا ہوں پروبیبلٹیز کے اکارڈنگ تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 20 اور 21 جون تک کا وقت کسی نے ان کے لیے مقرر کیا ہوا ہے کہ اس سے پہلے عوامی مینڈیٹ کے حامل لیڈر سے الیکٹ سلیکٹ کر لو، تو پھر شاید کچھ وقت آپ کو مل جائے، جانا آپ نے پھر بھی گھر کو ہے، لیکن اگر نہیں جاؤ گے تو پھر 20 اور 21 کے بعد وہ ٹائم فریم بہت زیادہ سکڑتا چلا جائے گا، اور کسی بھی وقت کسی شاکنگ ایونٹ کی صورت میں، کسی دل دہلا دینے والے ایونٹ کی صورت میں، کسی بھی حادثاتی ایونٹ کی صورت میں گھر تو آپ کو ہر صورت جانا ہی جانا پڑے گا، آپ کو ہر صورت گھر کے لیے تو رخصت ہونا ہی ہونا پڑے گا، لیکن یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیسے جاتے ہو، بہت جلدی جاتے ہو یا بہت دیر سے جاتے ہو۔ حتمی وقت کا تعین اوبویسلی اللہ تعالیٰ کی ذات کو زیب دیتا ہے، لیکن ہر دو صورتوں میں اس شاکنگ ایونٹ کے بعد، اس سڈن ایونٹ کے بعد پاکستان کے ذائچے میں کلچرل ریولوشن تو ہونا ہی ہونا ہے، اور وہ کلچرل ریولوشن چائنا اور ایران کے کلچرل ریولوشن سے بڑھ کے ہونا ہے۔ یہ تو میں نے ابھی آپ کے سامنے آج 14 جون 2026 کے اکارڈنگ 2 ایگزامپلز دی ہیں کہ 2 سگنیفیکنٹ لوگ کس طرح اپنے آپ کو وعدہ معاف گواہ کے حوالے سے پیش کرتے ہوئے نظر آئیں گے، منتیں سماجتیں کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گی، اور لوگ پھر ان پہ اس کے باوجود بھی لان تان کر رہے ہوں گے۔ لیکن یہ لسٹ 20 سے 25 ہزار کے قریب لوگوں کی، اور یہ مذاق نہیں ہے، اور لوگ ابراہیم رئیسی کے قلم کو بھول جائیں گے۔ میں نے آپ کو تقریباً 3 مہینے پہلے بھی ایک ولاگ کیا تھا کہ پاکستان میں نئے عدالتی قلم سے اس قدر زیادہ سزائیں ملتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ پھر لوگ ابراہیم رئیسی کے قلم کو بھول جائیں گے۔ ابراہیم رئیسی نے تو تہران میں 5000 کے قریب لوگوں کو سزائیں دی تھی نا، جس کی وجہ سے ان کو بچر آف تہران کا لقب دیا جاتا تھا، لیکن پاکستان کے اندر ابراہیم رئیسی کے قلم کو بھی لوگوں نے بھول جانا ہے۔ ابراہیم
रईसी की जानिब से दी गई सज़ाओं को भी लोगों ने भूल जाना है। ईरान में जो कल्चरल रेवोल्यूशन के दौरान सज़ाएं दी गई वो भी लोगों ने भूल जाना है। और ईरान के अंदर तो कल्चरल रेवोल्यूशन 8 साल चला था। चाइना के अंदर 1949 से लेकर तकरीबन 1963 तक कल्चरल रेवोल्यूशन की वेव्स सुनने को मिली थी। पाकिस्तान में जाहिलाना तबका इस कदर ज़्यादा है कि वो समझता है कि एक आँख खुलेगी सुबह और सारा कुछ बदला होगा। ऐसे तो कभी भी नहीं होता। इतने साल लग जाते हैं कल्चरल रेवोल्यूशन के दौरान, और वक्त उसकी परवरिश करता है। आहिस्ता आहिस्ता हालात व वाक़यात उस जानिब जाते हुए नजर आते हैं। लेकिन अल्टीमेटली फिर आपको बता दूं, जिस तरह ईरान के अंदर रेवोल्यूशन आया था, सारा निज़ाम बदला था, सेम उसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी कल्चरल रेवोल्यूशन आना है। और उस दौरान में पाकिस्तान में अवाम ने भी बाहर निकलना है, पॉपुलर सोवरेनिटी भी ट्रिगर होनी है, क्विक जुडिशल ट्रिब्यूनल्स भी बनने हैं। और इस दौरान में डंडे के ज़ोर पर जो अथॉरिटेरियन या टोटलिटेरियनिज्म पर मबनी जो इस्लाहात होनी है वो भी डंडे के ज़ोर पर होनी है। लेकिन उनके अंदर कहीं ना कहीं वही ट्रेड्स होंगे जो ईरान के अंदर इनकलाब के बाद या 2004 के बाद एडमिनिस्ट्रेटिवली इस्लाहात हुई, ब्यूरोक्रेटिकली इस्लाहात हुई, या प्रोविंशियल लेवल पर जिस तरह के नए सूबे बनाए गए जो इस्लाहात हुई, वही तमाम तर डायमेंशंस आपको पाकिस्तान के अंदर नजर आएंगी। सिर्फ फ़र्क ये होगा कि यहाँ पर थियोक्रेसी नहीं होगी, यहाँ पर मल्टी कल्चरलिज्म और कॉस्मोपोलिटनिज्म भी उसी तरह से होगा जिस तरह से ईरान के अंदर मौजूद है। और इसी तरह सज़ाओं का मयार भी तकरीबन उससे मिलता जुलता ही होगा जिस तरह का ईरान के अंदर मौजूद है। और इसी हवाले से तो आपको बताता हूँ, 1 अप्रैल 2023 से कह रहा हूँ कि पाकिस्तान तेज़ी से ईरानी तर्ज़ इनकलाब की तरफ जा रहा है। और कोई मानता है या नहीं मानता, अल्टीमेटली होना यही है कि पाकिस्तान और ईरान का फ्यूचर भी साझा, पाकिस्तान और ईरान का दिफा भी साझा। और अब पूरी दुनिया भी देख चुकी, इस जंग के दौरान सारों को नज़र भी आ गया। फिर भी कुछ लोगों की आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, तो उनकी पट्टी बंधने का मेरे पास तो कोई इलाज नहीं है, कोई माने या ना माने। लेकिन बहरहाल ईमान का तकाजा ये है, हमेशा की तरह यही कहूँ, होता हुई है जो अल्लाह ताला चाहते हैं। अल्लाह ताला चाहें तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबा गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।